बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि यमन ने शाम में इसराइल की जानिब से किए जाने वाले तबाहकुन हमलों का बदला ले लिया है। जी नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि अमेरिका के 5 जंगी बहरी बेड़े उड़ा दिए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर है, और वो ये है कि ईरान की सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है कि एक एक इंच जो जमीन है वो इसराइल और दहशत गर्दों से वापस लेंगे। और उन्होंने कहा कि पूरा एतमाद रखें, पहले हमने दाइश को शिकस्त दी थी, अब आप जरा चेहरों को पहचाने और उसके बाद हमारा कार्ड खेलने का इंतजार करें। नाज़रीन, इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ने इस वक्त आपको पता है कि इसराइल ने शाम के अंदर तकरीबन, जो पहले मेरे पास इंफॉर्मेशन थी उससे लेकर अभी तक तकरीबन 450 के करीब 470 टारगेट जो हैं उनको हिट किया है, 470 इंस्टॉलेशन जो हैं उनको तबाह किया है। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि इसराइल का इतना हौसला बढ़ा कि वो जहां दिल कर रहा है वो स्ट्राइक कर रहा है, क्योंकि उसे पता है कि सामने से ना तो कोई एयर डिफेंस है और ना ही सामने कोई एयरफोर्स है और ना ही सामने कोई रेजिस्टेंस है। इसलिए वो हमला करता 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 इस लेवल पे पहुंच गया कि उसने जब हमले करके थक गया तो उसने कहा है कि अब मैंने हर चीज कर दी है तबाह। इसके बाद अगर ईरान यहाँ पे आया या फिर हिजबुल्लाह की मदद करने की कोशिश की गई तो फिर हम जितने भी यहाँ पे अभी हमने आबादियों को टारगेट नहीं किया, इसके बाद हम इसे गजा 2 बना देंगे। नाज़रीन, ये आप देखिए कि कितना बड़ा हौसला इसराइल का बड़ा है कि नेतन्याहू नंगी धमकियां दे रहा है कि हम इसे गजा 2 बना देंगे, यानी गजा में जितनी हमने तबाही फैलाई है उससे कहीं ज्यादा हम शाम में फैलाएंगे। नाज़रीन, ये उसकी जानिब से धमकियां दी जा सकती हैं क्योंकि इस वक्त सामने कोई मुजाहिदीन नहीं है, सामने कोई वो चुनिंदा लोग नहीं है जो उसे 50 साल से रोके हुए थे। नाज़रीन, अब यहाँ पे उनकी कठपुतलियां हैं जिनकी जानिब से ना तो कोई इस बयान पर रिएक्शन दिया गया है और ना ही इस पे किसी किस्म का कोई जो है वो बात की गई है। होना तो ये चाहिए था कि नेतन्याहू को बताया जाता कि तुमने बफर जोन बनाया है और तुमने अपने तौर पे शाम के इलाकों पे कब्जा किया है, हम देखते हैं कि तुम कैसे यहाँ पे ठहरते हो। लेकिन नाज़रीन, सामने कौन है? जुलानी, वो जुलानी जो कि अपने आप को अल ईरान ये बात कहता है जी कि हम बहुत खास मिशन के ऊपर आए थे और हमने जो है वो शिकस्त फाश से दो चार कर दिया। अब हम धमकी क्या दे रहा है? कहता है जी हमने छोटे शैतान को शिकस्त दे दी, अब हम बड़े शैतान की जानिब बढ़ेंगे। नाज़रीन, बड़ा शैतान शायद किसको कहा जा रहा है, लेकिन नाज़रीन बुजुर्ग शैतान आपको पता है कि ईरान की उसको कहते हैं। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त शाम के अंदर जो तबाही मची है उसका आप अंदाजा लगाएं तो आप देखेंगे कि इस वक्त शाम की जो फौज है, शाम का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अब बिल्कुल बेकार हो चुका है। यूं कह लीजिए कि पत्थर के जमाने में पहुंच चुके हैं और जितनी भी जदीद टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद थी वो सारी की सारी मलिया मेट हो चुकी है। अब उन्होंने क्या किया कि इनके नेवल एसेट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पे खत्म कर दिए। उसके बाद एयरफोर्स सारी की सारी उन्होंने खत्म कर दी और एयर डिफेंस खत्म कर दिया, हेलीकॉप्टर्स तबाह कर दिए, जंगी तैयारे, हर चीज खत्म हो गई है। और नाज़रीन, अब हुआ क्या है कि इसका बदला यमन ने लिया है। जो मर्द के बच्चे होते हैं नाज़रीन वही सामने खड़े होते हैं, जो जिनका ओढ़ना बिछोना जिहाद होता है, जिन्होंने अपने पाँव के अंदर चप्पल पहनी हुई है, जिन्होंने थोड़ी सी रोटी अगर खाई है तो ये उस फातेह खैबर के मानने वाले हैं जिन्होंने जो 3 दिन की सूखी रोटी को पानी में भिगोकर और घुटने पे तोड़कर खुद खाते थे। और ताकत इतनी थी कि खैबर का 600 मन वजनी दरवाजा जो है उसे आसमान की तरफ फेंका था। तो आप अंदाजा लगा लें कि इस तरह की ताकत डेफिनेटली उन्हीं के पास होते हैं जो खजूर एक खाकर गुज़िश्ता 14 महीनों से इसराइली फौज के खिलाफ और उनके जुल्म के खिलाफ डटे हुए हैं। तो नाज़रीन, अब हुआ ये है कि यमन ने जबूती का जो साहिल है वहां से जाने वाले अमेरिका के 3 जो कोस्ट ऑफ जबूती में 3 इनके जो फौज के अंडर काम करने यानी मिलिट्री इनके कार्गो शिप से, एक होता है नॉर्मल कार्गो शिप से, मिलिट्री कार्गो शिप से, जिनके अंदर मिलिट्री इक्विपमेंट होता है। तो ये नाज़रीन
اسرائیل کی جانب بڑھ رہے تھے، لیکن اس کے اوپر حملہ کیا ہے یمن نے اپنے ڈرونز اور میزائلوں کے ساتھ اور انہیں تباہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جیسے ان کے اوپر میزائل شروع ہوئے تو امریکہ ان کی مدد کے لیے پہنچا، اور امریکہ نے اپنے 2 ڈسٹرائرز یعنی کہ جو حملہ آور جدید ترین میزائلوں سے لیس 2 ڈسٹرائرز جو ہیں ان کو بھیجا جبوتی کے ساحل پہ۔ تو ناظرین وہاں پر یمن نے ان کی بھی خبر لے لی۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ جبوتی جو ہے وہ نزدیک ترین یمن کے فوجی اڈا ہے امریکہ کا، اور وہاں پہ ایک بڑا اٹیک کیا، اور اس میں ناظرین انہوں نے 2 امریکہ کے ڈسٹرائرز پہ اڑا دی۔ مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو انہوں نے 3 جو ہے وہ ان کے کارگو طیارے جو کہ ملٹری ایڈ لے کے پہنچ رہا تھا، اور 2 ان کے جنگی جہاز، ان دونوں کو تباہ کر دیا۔ یہ بڑا دھچکا امریکہ کو لگا۔ ناظرین 2-3 دن پہلے بھی اس طرح سے ایک بڑا حملہ جو ہے وہ کیا گیا تھا، لیکن اس میں 2 ان کے کارگو شپ تباہ کیے تھے۔ اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ نہ صرف یہاں پہ اٹیک ہوا بلکہ اگلا حملہ جو یمن نے کیا ہے وہ اپنے جو فلسطین 2 بیلسٹک میزائلوں سے اسرائیل کی 2 ملٹری انسٹالیشنز ہیں ان کو ہٹ کیا اس میں، اور 2 ملٹری انسٹالیشن مکمل طور پہ تباہ ہوئی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ غزہ کی حمایت میں ہم کھڑے رہیں گے اور کسی کو یہاں سے گزرنے نہیں دیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی، جن کے بیان کو خاص طور پہ امریکہ بڑے دھیان سے سنتا ہے۔ امریکہ کے اندر ناظرین یہ روٹین ہوتی ہے کہ جب سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی کا بیان ہوتا ہے تو اس وقت بڑے اہتمام کے ساتھ ساری میٹنگز کینسل کر کے ان کی جو پریزیڈنٹ ہے وہ بیان سنتے ہیں، اور ان کے جو تھنک ٹینک ہے اس پہ اپنی رائے دیتے ہیں کہ آخر وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ ابھی سپریم لیڈر نے یہ شامی جو حالات پیدا ہوئے ہیں شام کے اندر جو قبضہ ہوا ہے اس پر انہوں نے خصوصی طور پہ گفتگو کی، اور خاص طور پہ ینگسٹرز کے حوالے سے۔ تو انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا ایک تو میری بات کا آپ یقین رکھیں اور اعتماد رکھیں اس بات پہ، یہ ہوگا کہ ہم ایک ایک انچ جو ہے وہ زمین کی واپس لیں گے، ایک ایک انچ جو زمین کی ہے وہ ہم اسرائیل سے اور دہشت گردوں سے واپس لیں گے، اور یہ سب کچھ ہم کریں گے شام کے نوجوانوں کے ذریعے۔ ابھی صرف شامی نوجوانوں کو پتہ لگنے دیں کہ ان کے اصل چہرے کیا ہیں۔ عظیم جو عام شامی لوگ ہیں، جو محب وطن شامی ہیں، ان کو اگر دیکھا جائے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اہل سنت ہیں چاہے اہل تشیع ہیں، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ نان مسلم ہیں، جو پیٹریوٹک ہیں، جو محب وطن ہیں، ان کو یہ قطعاً قابل قبول نہیں ہے۔ ہمارے لیے قابل قبول نہیں یار، وہ مناظر دیکھ کے بالکل مطلب دل میں دکھ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو اتنے ایسٹس تباہ کیے گئے ہیں، کتنی مشکل سے ان کے شام کے جو لوگ ہیں ان کے ٹیکسز کا جو پیسہ ہے، ان کا وہ پیسہ تھا جو ان کی حفاظت کے لیے اتنا کچھ بنا ہوا تھا، اس کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور اتنی بے رحمی سے تباہ کیا جا رہا ہے۔ آج سپریم لیڈر نے کہا کہ اعتماد رکھیں، ہم نے پہلے بھی داعش کو شکست دی تھی اور اسرائیل کو بھی، تو یہ بات یاد رکھیں کہ جو اس شیطان کا اعلی کار بنا ہوا ہے نا، ان کا اشارہ ترکی کی جانب تھا، انہوں نے کہا وہ بھی نشان عبرت بنے گا، اور یہ جو شام کی زمینیں ہتھیانے کے چکر میں کہہ رہے ہیں نا جی کہ نیتن یاہو کہہ رہے ہیں جی 60% پر کم از کم میں 60% جو ہے وہ حصہ قبضے میں لوں گا، تو سپریم لیڈر نے کہا کہ جس نے جتنی دیر کے لیے قبضہ لینا ہے وہ لے لے، لیکن ہم اگلا کارڈ کھیلنے جا رہے ہیں، اور شامی نوجوان یہ ایک ایک زمین کا انچ جو ہے وہ واپس لیں گے، اپنی جو ان کی زمین ہے۔ امریکہ ناظرین کیا کہہ رہے ہیں کہ گولان ہائٹس میں جو بفر زون بنایا ہے وہ حالانکہ عالمی قوانین کے تحت وہ یا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق چند دن پہلے یو این کی سیکیورٹی کونسل نے کہا تھا کہ گولان ہائٹس کو خالی کرے اسرائیل، لیکن اس نے کیا کیا کہ اس نے گولان ہائٹس کو کیپچر کیا، اس کا باقی ماندہ علاقہ اور اس کے بعد 80 کلومیٹر کا علاقہ وہ بفر زون بنا دیا۔ تو ناظرین انہوں نے کہا ہے کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ نہ صرف گولان اور بہت سارے معاملات ہونے، صرف انتظار کریں تھوڑا سا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، تو ہوش اڑے ہوئے ہیں ڈیفینیٹلی دہشت گردوں کے بھی، اور ہوش اڑے ہوئے اسرائیل کے بھی، ایران اس کے بعد کیا گیم کھیلے گا۔ ناظرین جس طرح سے ایران نے پہلے گیم کھیلی تھی، آپ کو بتائیں کہ 14 مہینے سے ابھی تک نتھ ڈال کے رکھی ہوئی ہے جو اسلامک ریزسٹنس ہے، یہی وہ تمام کے تمام عرب ممالک جو اکٹھے ہوئے تھے 6 دن میں اسرائیل نے ان کو لٹا دیا تھا۔ لیکن اب کیا ہوا ہے، یہ وہ طاقت ہے، یہ وہ پاور ہے جو آنے والے دنوں میں جتنی پاور لاس ہوئی ہے شام کی، آج آپ دیکھیے گا یہ کس طرح سے ریسٹور ہوتی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔